बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैरियत आफियत के साथ हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज जो मैं आपके साथ वाकया शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही दर्दनाक वाकया है। दो सगी जुड़वा बहनें, उनको बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। कत्ल के असल वाकयात क्या हुए, जब पूछा गया मारने वाले से तो उसने बताया कि मैं दोनों बहनों का रिश्ता चाहता था, इसीलिए मुझे रिश्ता ना मिलने पर मैंने दोनों को कत्ल कर दिया। नाज़रीन, सियालकोट डस्का का वाकया है 10 अक्टूबर का, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। हुआ कुछ इस तरह के, दो सगी बहनें, जुड़वा बहनें, उनकी आदत, हर तरह से शक्ल, आवाज़, सब कुछ सेम था, हाइट शाइट सब कुछ। एक का नाम नाइला था और एक का नाम ताहिरा था। ये दोनों सगी बहनें थी। नाइला की शादी तकरीबन आज से 6 माह पहले अप्रैल 2024 में हुई और शादी को भी 6 माह ही गुजरे थे कि नाइला की जो छोटी बहन थी ताहिरा, वो उसके बगैर नहीं रहती थी। वो रोज़ डेली बेस पे, हम अगली गली में शादी थी, वो रोज़ डेली बेस पे उसके घर जाती, उसके साथ वक्त गुजारती। वक्त गुजारने के साथ साथ खाना दोनों खाती इकट्ठी बैठ के। अब उसने रूटीन बना ली थी कि वो रोज़ अपनी बहन के घर आती, आके उसके साथ खाना बनवाती। जब उसका हस्बैंड बिलाल आता तो वो साथ में बैठ कर तीनों खाना खाते। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता आदत होगी। वो उसकी एक ही बहन थी और दोनों बहनों का आपस में जुड़वा होने से बहुत ज़्यादा प्यार था, इसीलिए वो रोज़ाना उसके घर आती और ये तीनों मिलकर खाना खाते, गप्पे शप्पे लगाते, हत्ता कि शॉपिंग पे भी ये तीनों आहिस्ता आहिस्ता इकट्ठे जाना शुरू हो गए। अब नाइला को और उसके मियाँ को ताहिरा की बहुत ज़्यादा आदत होगी। अब ताहिरा के बजाय जो बिलाल है, नाइला का मियाँ, अब वो उसको बुलाने लग पड़ा। नाज़रीन, यहाँ मैं बताती चलूँ कि जो बिलाल है वो एक मेडिकल रैप में था, दवाइयाँ शवाइयाँ हॉस्पिटल में और क्लिनिक्स में देता था ताकि उसका कारोबार चल सके। और शादी से पहले भी उसका यही कारोबार था और शादी के बाद भी बिलाल का यही कारोबार था। अब बिलाल अगर अपनी बेगम के लिए कोई कपड़ा शपड़ा लेके आ रहा है, कोई जूता लेके आ रहा है, कोई कपड़ा लेके आ रहा है, तो वो साथ ताहिरा के लिए भी ज़रूर लेके आता और उसको इन्वाइट करता अपने घर के, तुम आ जाओ, खाना बना हुआ है, हम मिलकर खाना खाते हैं। नाइला ये समझती रही कि जो बिलाल है वो ताहिरा को अपनी छोटी बहनों की तरह ट्रीट करता है। उसने फील ही ना किया कि बिलाल की नज़र गलत है। आहिस्ता आहिस्ता बिलाल को भी ताहिरा की इतनी आदत पड़ गई कि वो कहता था कि मैं घर में जब भी आऊँ मुझे आगे ताहिरा ही नज़र आए, नाइला चाहे नज़र आए कि ना नज़र आए। लेकिन जब उसने देखा कि अब जो ताहिरा है वो आना कम हो गई है, तो उसने ताहिरा को कहा कि ऐसा करो कि अगर तुम घर नहीं आ सकती तो तुम मुझे बाहर मिला करो। वो उसको बाहर मिलना शुरू हो गया। उसको कभी खाना खाने रेस्टोरेंट लेके जा रहा है, कभी उसको शॉपिंग करवा रहा है, कभी कुछ करवा रहा है। इस तमाम सूरत हाल का नाइला को बिल्कुल पता नहीं चला। आहिस्ता आहिस्ता दोनों में प्यार मोहब्बत बढ़ने लगा, दोनों दूसरे को पसंद करने लगे। बिलाल ने तो अपनी मोहब्बत का इजहार ताहिरा से कर दिया, लेकिन ताहिरा खामोश रही। ताहिरा ने इस बात का जिक्र किसी के साथ ना किया। आहिस्ता आहिस्ता इस तरह 6 महीने गुजर गए। अब जो ताहिरा है उसका भी रिश्ते आना शुरू हो गए। लोगों ने उसका रिश्ता मांगना शुरू कर दिया। ताहिरा की और नाइला की माँ का नाम शमीम बीबी है। उसने कहा कि मैंने एक बेटी को शादी कर दी है, अब मेरी ख्वाहिश है कि मैं दूसरी बेटी की भी शादी कर दूं और अपने फर्ज से सुबुदोश हो सकूं। उसने रिश्ते ढूंढने शुरू कर दिए। होते होते ये बात बिलाल तक भी पहुंच गई। बिलाल जब भी कोई रिश्ता आता तो उसमें नुक्स निकालता। कभी कहता कि इसका लोगों के साथ उठना बैठना ठीक नहीं है, कभी कहता कि ये गैंगस्टर है, कभी कहता कि ये नशा करता है। यानी कि उसने हर एक रिश्ते में नुक्स निकालना शुरू कर दिए और कहना शुरू कर दिया कि भाई ये रिश्ता ठीक नहीं है, इसलिए आप इसको जवाब दे दें। जब चौथा रिश्ता आया तो उसकी माँ ने कहा कि अब मैं ऐसा करती हूँ कि मैं बिलाल को इसमें शामिल नहीं करती, मैं खुद लड़का वाले से पूछ लेती हूँ कि हमारे ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि आपका लड़का इस तरह का ना हो। जब उसकी माँ ने बात की, सब कुछ ओके हो गया, तो उसने मिठाई बांटना शुरू कर दी। जब मिठाई बिलाल के घर भी गई तो बिलाल को समझ आ गई कि जो मेरी सास शमीम है अब वो मेरी बातों में नहीं आएगी। वो पूरी तरह एग्री हो गई है और अब वो अपनी बेटी की शादी कर देगी। वो घर चला जाता है। घर जाके अपनी बेगम से कहता है कि मुझे तुम्हारी बहन ताहिरा बहुत पसंद है और मैं चाहता हूँ कि मैं उससे शादी करूँ। मैं तुम दोनों बहनों का बहुत ख्याल रखूंगा, तुम्हें कपड़े मैं लेके देता हूँ तो मैं ताहिरा को भी ले दूंगा, खाना वो पहले ही हमारे घर खाती है, तो इस तरह तुम्हें भी फील नहीं होगा और जो घर का काम है वो वैसे का वैसे चलता रहेगा।
جب نائلہ اپنے ہسبینڈ کے منہ سے یہ بات سنتی ہے تو وہ بڑا پریشان ہوتی ہے. وہ کہتی ہے کہ بھی تم نے ایسا کیوں سوچ رہے ہو, وہ تو تمہاری چھوٹی بہنوں کی طرح ہے اور وہ تمہاری بہن ہے, لہٰذا تم ایسا مت کرو. لیکن جب بلال کسی طور پہ بھی نہ مانا, وہ اس بات پہ بضد تھا کہ وہ شادی کرے گا تو اس کی چھوٹی بہن سے کرے گا, تو اس نے کہا کہ بس میں اب تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی. اس کو اس کی نیت کا پتہ چل گیا کہ اس کی نیت خراب ہو چکی ہے, لہٰذا اس نے ایسا کیا کہ اپنے کپڑے شپڑے اٹھائے اور اپنی ماں کے گھر چلی گئی, اس لیے کہ اب وہ اس آدمی کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی تھی. جب وہ اپنی ماں کے گھر جاتی ہے اور جا کے اپنی ماں کو تمام صورتحال بتاتی ہے کہ کس طرح بلال کی نیت ہے وہ خراب ہو چکی ہے, میں تو اس کو سمجھتی تھی کہ یہ طاہرہ کو اپنی چھوٹی بہن سمجھتا ہے اور یہ اس طرح حرکت نہیں کرے گا, لیکن میں آج بہت پریشان ہوں کہ اس کی نظر غلط ہے. وہ کہتا ہے کہ میں طاہرہ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. اس کی ماں نے کہا کہ ایسا تو بالکل بھی نہیں ہوگا, میں نے ایک بیٹی کا رشتہ دے دیا ہے, میں دوسری بیٹی کو رشتہ کیسے دے سکتی ہوں. اس نے اگلے دن جب اس کو پتہ چلا کہ میری ساس کسی طریقے سے نہیں مان رہی, تو وہ 4-5 لڑکوں کو ساتھ لے کر اپنی ساس کے گھر چلا گیا اور جا کے کہتا ہے کہ بی بی تو رشتہ کیوں نہیں دے رہی مجھے, جب تیری ایک بیٹی کا رشتہ میرے ساتھ ہو چکا ہے, میں اس کو خوش رکھتا ہوں, تیری چھوٹی بیٹی بھی مجھے پسند کرتی ہے, تو تم مجھے رشتہ دو, تم مجھے رشتہ دو گی تو میں یہاں سے جاؤں گا, نہیں تو میں یہاں سے رشتہ لیے بغیر نہیں جاؤں گا. وہ عورت کہتی ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا, میں تمہیں کبھی بھی اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دوں گی. وہ بضد ہو جاتا ہے. اسی بحث و تکرار میں جو ہوتا ہے بلال وہ گولی مار دیتا ہے شمیم کو, اور شمیم موقع پر ہی مر جاتی ہے. جیسے ہی شمیم کو گولی بجتی ہے, فائرنگ کی آواز آتی ہے, تو نائلہ اس کی جو بیگم ہے بلال کی, وہ بھاگی بھاگی باہر آتی ہے اور آ کے کہتی ہے کہ باہر کیا ہو رہا ہے. جب وہ آ کے دیکھتی ہے تو شمیم جو ہے مردہ حالت میں پڑی ہوتی ہے اور بلال جو ہے 4-5 لوگوں کے ساتھ وہاں پہ موجود ہوتا ہے. وہ بلال کو کہتی ہے کہ تم یہاں کیا لینے کے لیے آئے ہو. اس نے کہا کہ تمہاری ماں نے مجھے رشتہ نہیں دیا نائلہ کا, لہٰذا تمہاری ماں کو نائلہ میں نے مار دیا ہے, اب میں طاہرہ کا رشتہ لے کر ہی جاؤں گا اور طاہرہ کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا. نائلہ کہتی ہے کہ میں تمہیں ہرگز ایسا کچھ نہیں کرنے دوں گی, لہٰذا وہ اپنی بیوی کو بھی اسی وقت گولی مار دیتا ہے. جب یہ فائرنگ کا واقعہ ہو رہا ہوتا ہے تو طاہرہ بھاگ کے کمرے میں چلی جاتی ہے, اپنے آپ کو کمرے میں بند کر کے 15 پہ کال چلا دیتی ہے اور بتاتی ہے کہ اس طرح کا واقعہ ہو گیا ہے. بلال جو میرا بھنوئی ہے وہ آیا ہے, اس نے میری ماں کو اور میری بہن کو اسی وقت موقع پر ہی مار دیا ہے. اسی وقت پولیس آ جاتی ہے. جب پولیس آتی ہے تو بلال اپنے بندوں سمیت بھاگ جاتا ہے. ناظرین یہ وہ واقعہ ہے, دل خراش واقعہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا. لیکن ناظرین یہاں میں یہ بتاتی چلوں ناظرین کہ یہاں پہ کچھ غلطیاں ہم لوگوں کی بھی ہوتی ہیں جو اس معاشرے کا حصہ ہے. جب ہم اپنی بیٹی کو بیاہ دیتے ہیں, بہن کو بیاہ دیتے ہیں, تو اس کی ذمہ داری اس کے ہسبینڈ پر ہو جاتی ہے. بجائے بار بار اس کے گھر چکر لگانے کے, اس کے پاس رہنے کے, اس کے ساتھ کھانے پینے کے بہنوئی کو, ہمیں اپنے بہنوئی میں دوسرے لوگوں میں فاصلہ رکھنا چاہیے تاکہ کسی میں ضرورت نہ ہو سکے, نہ اخلاقی نہ کسی اور قسم کی کہ کوئی ہمیں تنگ کر سکے. اگر وہ بہنوئی کو اپنی بہنوئی کی جگہ پر رکھتی, اس کے ساتھ کم میل جو رکھتی, تو میں نہیں مانتی کہ ایسا کوئی بھی قدم ہوتا. اس میں اگر بلال قصوروار ہے تو اس میں نائلہ بھی قصوروار ہے, نائلہ کے ساتھ ساتھ طاہرہ بھی قصوروار ہے. جب نائلہ کی شادی ہو گئی تو نائلہ جو ہے اپنی بہن طاہرہ سے کہتی کہ بی بی تم اب میری شادی شدہ ہوں بہن, اب تم جب میں میکے آیا کروں تم مجھ سے تب ملا کرو, روز اس طرح میرے گھر نہ آیا کرو. اور طاہرہ کا بھی یہ کام تھا کہ جب اس کا شوہر اس کے گھر آ جاتا تھا تو وہ اپنے گھر واپس چلی جاتی. اس طرح فری ہو کے شاپنگ کرنا, کھانا پینا ہوٹلوں میں, یہ بات زیب نہیں دیتی. اسی لیے میں آج بتانا چاہتی ہوں کہ باپ جو ہے وہ آپ کا ہی باپ ہے, جو بھائی ہے وہ آپ کا ہی بھائی ہے, کوئی اور جو ہے وہ آپ کا بھائی نہیں ہو سکتا. کبھی بھی کسی کی نظریں بدلتے دیر نہیں لگتی, لہٰذا جس کا جو مقام ہے اس کو اسی مقام پہ رکھا جائے اور ہر شخص سے ایک فاصلہ رکھا جائے. اگر آج جو ہے طاہرہ وہ اپنے بہنوئی کے ساتھ اتنی فری نہ ہوتی, اس طرح کی باتیں نہ کرتی, تو نہ اس کی ماں شمیم سے جان سے جاتی اور نہ ہی اس کی بہن نائلہ جان سے